बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट से शाम तक तो कोई खबर नहीं आई, लेकिन फिर 5 बजे दो जो ऑर्डर आए उन्होंने पूरे मुल्क में जो थरथली मचा दी है। ख़ास तौर पे हुकूमत की जो है टांगे कांपती हुई नजर आ रही हैं। आज जो 5 बजे दो ऑर्डर है, एक तो ऑर्डर ये था कि सुप्रीम कोर्ट ने 8 रुकनी लार्जर बेंच बनाया। ये 8 रुकनी लार्जर बेंच जो है, इसमें ना तो जस्टिस मंसूर अली शाह है, ना जस्टिस मंदोखेल साहब हैं और ना जस्टिस अतर मिनल्ला साहब हैं। लिहाजा इस 8 रुकनी लार्जर बेंच जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस जनाब उमर अता बंदियाल साहब कर रहे हैं, ये 8 रुकनी लार्जर बेंच उस कानून का जायजा लेगा जो पार्लियामेंट हमारी जो है उजलत में जिसको बनाने पे तुली हुई है कि चीफ जस्टिस का जो अज खुद नोटिस का अख्तियार है, आया वो उनका होना चाहिए या नहीं। फिलहाल तो आने वाले जो चीफ जस्टिस जो 4-5 माह बाद बनेंगे, जनाब जस्टिस फाइज ईसा साहब, वो बड़े खुश नजर आते हैं कि उनको पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में खिताब के लिए भी बुलाया गया। दर हकीकत उनके जो है, अगर ये कानून बन जाता है तो उनके पर काट दिए जाएंगे, क्योंकि आइंदा अगर ये कानून बन जाता है तो आइंदा कोई भी चीफ जस्टिस जो है आज खुद नोटिस लेगा तो वो पाबंद होगा कि अपने 2 साथी सीनियर मोस्ट जजों से भी मशवरा करे। लेकिन जनाब जस्टिस फाइज ईसा साहब चूँकि वो शागिर्द हैं साबिक चीफ जस्टिस जनाब इफ्तिखार चौधरी साहब के, और साबिक चीफ जस्टिस जनाब इफ्तिखार चौधरी साहब को आपका पता ही है कि वो सुबह नाश्ते में अलग आज खुद नोटिस लेते थे, दोपहर को अलग लेते थे, फिर शाम को 2-3 और आज खुद नोटिस लेके फिर उनको कुछ नींद आती थी और सुबह फिर उनके अगले दिन वो समात भी शुरू कर देते थे। तो नाजरीन, ये चूँकि उनसे, और यही साबिक चीफ जस्टिस का एक कमाल ये भी है कि उन्होंने बराह रास्त जस्टिस फाइज ईसा को बलोचिस्तान का चीफ जस्टिस बनाया था। चूंकि पीसीओ के तहत तमाम जज फारग हो गए थे, तो हमारी तारीख के जस्टिस फाइज ईसा साहब ऐसे जज हैं जो बराह रास्त चीफ जस्टिस ही भर्ती हुए। तो नाजरीन, अब हो सकता है कि जस्टिस फाइज ईसा साहब जो चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब से मिले हैं, तो उमर अता बंदियाल साहब ने उनको समझाया बुझाया हो कि जनाब मैं तो 4-5 माह के बाद रिटायर हो जाऊंगा, फिर आपने चीफ जस्टिस बनना है, तो फिर आपके लिए आज खुद नोटिस लेते हुए बहुत मुश्किल होगी, और फिर आपकी तबीयत में तो आज खुद नोटिस बहुत ज़्यादा नज़र आते हैं। तो ऐन मुमकिन है कि जस्टिस फाइज ईसा साहब जो हैं वो बात को समझ भी गए हों, लेकिन इस वक्त हुकूमत का मसला है। हुकूमत जो है वो बहुत खौफजदा नज़र आ रही है, क्योंकि एक तो ये 8 रुकनी लार्जर बेंच ने आज सुबह समात का आगाज़ कर देना है, और फिर जुमा के रोज़ चूँकि हमारे अदालती तारीख में जुमा जो है, जुमा जंज नाल अब साबित होता है। जुमा किसी बड़े से बड़े केस के साथ ही हमारा शुरू होता है, या फैसला कोई बड़ा आता है या केस शुरू होता है। तो जुमा के रोज़ तौहीन अदालत से मुतल्लिक के सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच के फैसले के मुताबिक इलेक्शन कमीशन को वजारत खजाना ने फंड्स क्यों नहीं दिए, उस केस की भी समाअत शुरू होगी। तो नाजरीन, इस कार्रवाई के बाद जब सुप्रीम कोर्ट से ये 2 ऑर्डर जारी हुए तो हुकूमत बौखला गई। तो हुकूमत ने पाकिस्तान बार कौंसिल में बैठे हुए जो अपने उनके नुमाइंदे हैं, उनके कार खास हैं, उनको कहा है कि ये एक प्रेस रिलीज जारी कर दें। तो आज रात ही एक प्रेस रिलीज पाकिस्तान बार कौंसिल की तरफ से आई। उन्होंने कहा है कि जी कल हम उजलत में बनाए गए इस लार्जर बेंच के खिलाफ मुल्क भर में हड़ताल करेंगे। तो मुल्क भर में कल वकला की जो तादाद नजर आएगी कि कौन हड़ताल करता है या नहीं करता, कौन पाकिस्तान बार कौंसिल के कहने पर हड़ताल करता है। चूंकि पीटीआई के वकला का और लीडरों का यह कहना है कि हुकूमत ने 1.5 अरब रुपया पाकिस्तान बार कौंसिल को दिया है। बज़ाहिर तो वो वकला की फलाह बहबूद के नाम पे दिया है, लेकिन वकला की फलाह बहबूद कहाँ होती है, ये चंद बड़ों की फलाह बहबूद होती है। लेकिन अब ये चीज़ें जो है वो इनका दावा है पीटीआई का कि वो साबित भी करेंगे कि ये फंड्स दिए गए हैं। इसीलिए पीटीआई अपने मौक़िफ़ में जान डालने के लिए कहती है कि हमें कहा जाता है कि इलेक्शन के लिए फंड्स नहीं, और दूसरी तरफ लैपटॉप के लिए अरबों रुपया खर्च किया जा रहा है, आटे की तकसीम पे, आटे का जो खुर्द बुर्द हो रही है और लोग मर रहे हैं लाइनों में लग के, उस पर भी अरबों रुपया की करप्शन हो रही है। फिर ये जो मामला ताज़ा तरीन है कि एक तरफ कहते हैं हमारे पास फंड नहीं, और दूसरी तरफ पाकिस्तान बार कौंसिल को फंड्स देने की खबरें आ रही हैं। तो ये सारे मामला जो मिल के जो हैं वो बताते हैं कि हुकूमत ने तय कर लिया कि उसने सुप्रीम कोर्ट से लड़ना ही लड़ना है, उसने सुप्रीम कोर्ट से टक्कर मारनी ही मारनी है। और इस सारे उस तनाज़र में हकीकी मानों में जो फ़ायदा होगा वो मरियम बीबी का होगा। और मरियम बीबी जो है उनका ये इसरार भी था, वो बार बार अपने चाचू से कहती रही शहबाज शरीफ से कि आप डट जाएं, चूँकि शहबाज शरीफ नाहल होंगे तो सारे रास्ते जो है मरियम बीबी के क्लियर हो जाएंगे। तो तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू होगी जुमा के दिन से, और उसमें सेक्रेटरी खजाना को बुलाया गया है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के नुमाइंदे को बुलाया गया, इसके अलावा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को बुलाया गया। और फिर नाजरीन, जो पार्लियामेंट में जिन लोगों ने अदलिया के खिलाफ तकरीरें की गई हैं
ان کا بھی سارا جو ہے کچا چھٹا سپریم کورٹ میں کھلے گا، اور پھر سپریم کورٹ یہ طے کرے گی کہ کس کے اوپر توہین عدالت کا قانون لاگو ہوتا ہے، کس پہ نہیں ہوتا۔ تو اس لیے پی ڈی ایم یہ چاہتی ہے کہ سپریم کورٹ ایسے ہی کوئی کام کر دے اور وہ سیاسی شہید بن جائیں، اور پھر وہ سیاسی شہید بن کے اپنا ایک بیانیہ لے کے عوام کے پاس چلے جائیں۔ تو اس طرح ان کا یہ خیال ہے کہ ایک نئے بیانیے کے ساتھ وہ الیکشن میں اترنے کے قابل ہو جائیں گے۔ لیکن دیکھیں، کیونکہ اس سے پہلے بھی پورا سال ہو گیا پی ڈی ایم کو حکومت کے ساتھ ساتھ بیانیہ بناتے ہوئے۔ حکومت انہوں نے بنا لی تھی رجیم چینج آپریشن کے ذریعے، اراکین قومی اسمبلی کی خرید و فروخت کے ذریعے حکومت تو انہوں نے بنا لی تھی، لیکن وہ ابھی تک اپنا وہ بیانیہ نہیں بنا پائے جس کے ذریعے انہوں نے عوام میں جانا ہے، عوام کو جا کے کہنا ہے کہ جناب ہمیں ووٹ دیں۔ ابھی آٹا والا جو انہوں نے شروع کیا، اربوں روپے آٹے پہ لگ رہا ہے، جو مفت آٹا تقسیم ہے، لیکن وہ سکیم بھی ان کے اپنے گلے پڑ گئی، چونکہ لوگ بھگدڑ میں مارے جا رہے ہیں، لوگوں کی عزت نفس جو ہے وہ مجروح ہو رہی ہے۔ اور اب انہوں نے جو کام کیا ہے کہ چلیں وکلا کے ساتھ بھی رجیم چینج آپریشن والا کام کرتے ہیں، خرید و فروخت کرتے ہیں، تو پاکستان بار کونسل کے ساتھ کتنے لوگ کھڑے ہوں گے دیکھنا یہ ہے، کیونکہ اٹارنی جنرل جو ہے وہ بھی پاکستان بار کونسل میں موجود ہوتا ہے، وہ بھی وفاق کا نمائندہ ہی ہوتا ہے، اس لیے کچھ زیادہ توقع نہیں ہے۔ اظہر صدیق ایڈوکیٹ صاحب سے ہماری بات ہوئی تھی، ابھی رات گئے، تو ان کا کہنا تھا کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ پاکستان بار کونسل جو ہے احتجاج کی کال دے دیتی ہے۔ لیکن ناظرین یہ یاد رکھیں کہ پچھلے 3 دن سے سپریم کورٹ کے باہر جو ہے جو آئین قانون اور سپریم کورٹ کے خواہش مند ہیں ان کو تحفظ دینے کے دعوے دار ہیں وکلا، وہ روزانہ کی بنیاد پہ وہاں پہ آ کے احتجاج کرتے ہیں۔ اور پھر اس کے ساتھ جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ وکلا کے جو لیڈر ہیں، جو پچھلی وکلا تحریک میں بھی سرخرو ہوئے تھے، چودھری اعتزاز احسن، انہوں نے بھی کال دے دیا ہے کہ وکلا کا ایک جمع غفیر جو ہے وہ سپریم کورٹ آئے گا کل، اور وہاں پہ وہ سپریم کورٹ کے ساتھ اظہار یکجہتی کرے گا، آئین کے ساتھ اظہار یکجہتی کرے گا۔ اور چونکہ سپریم کورٹ کے باہر روزانہ کی بنیاد پہ وکلا آ رہے ہیں جو اظہار یکجہتی کر رہے ہیں، اور اگر پاکستان بار کونسل کے اجماع پہ اگر کچھ وکیل آ جاتے ہیں تو پھر شاہراہ دستور پہ دمادم مست کلندر ہونے کا بھی امکان ہے۔ تو ناظرین ایسی کوئی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو بڑا خوفناک ہوگا، لیکن میرا خیال ہے کہ پاکستان بار کونسل جو ہے اس کے جو لیڈران ہیں وہ بیان بازی کی حد تک جو ہے وہ اپنا کام چلائیں گے، اور اپنے جو اجرت ہے، اپنا جو معاوضہ ہے اس کو حلال کریں گے، لیکن وہ یہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ اپنے ہی ساتھی وکلا کے خلاف سپریم کورٹ کے باہر آ جائیں اور حکومت کے ساتھ کھڑے ہو کے، اور پھر کیونکہ پاکستان بار کونسل کے وکلا کو بھی پتا ہے کہ اجلت میں پارلیمنٹ ہے، اجلت میں پارلیمنٹ قانون بنانے جا رہی ہے، سپریم کورٹ اجلت میں نہیں ہے، اور یہ از خود نوٹس کا معاملہ جو ہے یہ پہلے ہائی کورٹ میں گیا تھا، پھر ہائی کورٹ سے ہوتا ہوا سپریم کورٹ میں آیا، تو لہٰذا یہ کوئی اجرت والا معاملہ نہیں ہے۔ اجرت والا البتہ معاملہ ضرور ہے، چونکہ حکومت نے جس کو اجرت دی ہے وہ اس کا ظاہر ہے، وہ اس کو حلال کرنے کی کوشش کرے گا۔ لیکن آج سپریم کورٹ کے باہر کیا ہوتا ہے یہ تو ظاہر ہے، وہاں پہ کل کے حالات بتائیں گے، لیکن سپریم کورٹ کے اندر بھی بڑا زبردست کیونکہ بڑا کیس ہے، اور تو سپریم کورٹ کے اندر بھی بڑا ماحول گرم ہوگا، اور سپریم کورٹ کے باہر بھی ماحول بڑا گرم ہوگا، اور کل بارش کی بھی توقع نہیں ہے، اور وکیل پہلے بھی روزہ رکھ کے سپریم کورٹ کے باہر آتے ہیں اور زوردار احتجاج کرتے ہیں۔ لہذا جو باہر وکلا ہوں گے، جو احتجاجی وکلا ہیں، ان کے لیے ذرا ان کو روزہ تنگ کرے گا، اور اندر جو ہے وہ بینچ جب سماعت کا آغاز کرے گا، ظاہر ہے مولانا فضل الرحمان کی دل کی دھڑکنیں بھی تیز ہوں گی، جناب شہباز شریف کی دل کی دھڑکن بھی بے قابو ہوگی، البتہ زرداری صاحب چونکہ ان سارے اس مشکل حالات سے گزرے ہوئے ہیں وہ مطمئن نظر آئیں گے، اور ویسے بھی اگر کسی کی قربانی لگی تو وہ تو شہباز شریف ہیں یا راجہ ریاض ہیں یا کچھ ایسے لوگ اور جنہوں نے 42 نے سگنیچر کیے تھے، ان کی قربانی لگے گی، تو آصف علی زرداری کی تو قربانی نہیں لگے گی۔ لہٰذا آصف علی زرداری تو بالکل مطمئن ہے کہ انہوں نے مسلم لیگ نون کو تباہی کے اس دانے پہ لا کھڑا کیا ہے جہاں اگر وہ پیچھے دیکھتے ہیں تو کنواں ہے اور آگے دیکھتے ہیں تو کائی ہے۔ تو آصف علی زرداری کی سیاست کا یہ کمال ہے۔ اور ناظرین یہ بھی آپ دیکھیں کہ آصف علی زرداری نے گزشتہ روز پارلیمنٹ کے جو مشترکہ اجلاس سے خطاب کیا تھا، تو وزیر اعظم شہباز شریف کو بٹھا کے انہوں نے اپنے ساتھ ہونے والی ایک زیادتی گنوائی جو ان کے خلاف مسلم لیگ نون نے مقدمے بنائے تھے، اور پھر انہوں نے اس مقدمے کا بھی ذکر کیا جس میں جسٹس ملک قیوم کو فون کر کے ان کو سزا اور محترمہ بینظیر بھٹو کو سنائی گئی تھی۔ تو یہ واقعی آصف علی زرداری جب کہتے ہیں کہ جمہوریت بہترین انتقام ہے، تو انتقام پیپلز پارٹی اسی طرح لیتی ہے۔ اور آپ کو یہ بھی یاد ہونا چاہیے کہ اسی پارلیمنٹ کے اجلاس میں آصف علی زرداری نے 4 اپریل کو میاں شہباز شریف،
ख्वाजा आसफ, ख्वाजा साद रफीक, जो गले फाड़ फाड़ के जुल्फकार अली भुट्टो के खिलाफ तकरीरें करते रहे, उनसे 4 अप्रैल को भुट्टो साहब की मगफरत के लिए दुआ भी करवाई। ये भी जमहूरियत का बेहतरीन इंतकाम था। और फिर नाज़रीन आपको थोड़ा सा मैं और भी बता दूं कि मरहूम असगर खान, एयर मार्शल असगर खान जो हैं, जब भुट्टो साहब के खिलाफ तहरीक चल रही थी, वो कहा करते थे कि भुट्टो साहब को कोहाला के पुल पे फांसी देनी चाहिए। लेकिन जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने PDM बनाई तो उसमें असगर खान शामिल थे। और फिर जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जलसे किया करती थी तो साथ असगर खान मौजूद हुआ करते थे और वहाँ फिर जिए भुट्टो के नारे लगते थे। तो पीपल्स पार्टी का तो इंतकाम ऐसा होता है। तो नाजरीन बड़े दो आम केस हैं, जुमेरात और जुमा भी है। और मेरे ख्याल के मुताबिक ये जो जुमा है शायद ये आखिरी जुमा भी हो, जुमातुल विदा भी हो, लेकिन ये जुमातुल विदा जो है कहीं पूरी हुकूमत के लिए जुमातुल विदा ना बन जाए। तो नाज़रीन शमशाद मांगड़ को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।